बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम काश्तकार भाइयों, आज की वीडियो का मौजू है गंदम के बाद कमाद की काश्त के लिए खाद और दानेदार जहरों का मुकम्मल प्लान। तो काश्तकार भाइयों, वीडियो को ध्यान से सुनना है ताकि आपको मैं अच्छी तरीके से बता सकूं कि किस तरह हम खादें और दानेदार जहरों का इस्तेमाल करके हम गंदम के बाद काश्तकार कमाद से बेहतरीन और अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो काश्तकार भाइयों देखें, जो कमाद के लिए खादें इस्तेमाल करनी है वो मैं आज आपको बताता हूँ। काश्त के वक़्त आपने कमाद के लिए खिले निकालनी है। खिलों के अंदर 1 बैग डीएपी, 1 बैग पोटाश और 16 किलोग्राम दानेदार जहर वो डाल देना है। डालकर काश्तकार भाइयों आपने उसके अंदर समय डालने हैं। समय काश्तकार भाइयों डालने के बाद आपने, क्योंकि काश्तकार भाइयों गंदम के बाद कमाद बहुत लेट हो चुका होता है, इसकी ग्रोथ बेहतरी के लिए हमें बहुत से इजाफी काम करने होंगे। तो जब काश्तकार भाइयों समय हम खेलों में डाल देंगे, उनके बाद हम देखें एक प्रोडक्ट है जबरालिक एसिड। ये 10 ग्राम की टिक्कियाँ भी मिल जाती हैं और साथ काश्तकार भाइयों पाउडर फॉर्म में भी मिल जाता है एवियाल ग्रुप का जब्रेक्स के नाम से। ये 20 ग्राम लेना है। साथ 400 ग्राम थायोफिनेट, इसको पानी में हल करके आपने समों के ऊपर स्प्रे करनी है। जब काश्तकार भाइयों आप इसकी स्प्रे समों के ऊपर करेंगे तो काश्तकार भाइयों एक तो हमारा कमाद फफूंदी वाली बीमारियों से महफूज रहेगा। साथ जो जिब्रालिक एसिड है वो कमाद के उगाव को बेहतर करेगी और साथ जड़ों की तादाद बढ़ाएगी। जड़ें अच्छी और बेहतर और गहरी और लंबी होंगी, क्योंकि जिब्रालिक एसिड जो होता है वो कमाद या दीगर फसलों की हार्मोन्स को तेज़ करता है, जिससे हमारी जड़ें ज़्यादा बनती हैं और जल्दी बनती हैं और साथ ही कमाद की ग्रोथ भी अच्छी होती है। और थायोफिनेट फफूंदी कुछ बीमारियों के लिए इस्तेमाल करते हैं ताकि जड़ें फफूंदी वाली बीमारियों से महफूज रहें और हमारी जड़ें अच्छी और सेहतमंद हों और अच्छी खुराक हासिल करें। इस तरह खासकर भाइयों, जब हम खादें और दानेदार जहर, जबरालिक एसिड और थायोफिनेट हम समूह के ऊपर डालकर इसके बाद मिट्टी चढ़ा देंगे। मिट्टी चढ़ाने के बाद जड़ी बूटियों का कंट्रोल भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर जड़ी बूटियों को कंट्रोल नहीं करेंगे तो हम अच्छी फसल हासिल नहीं कर सकेंगे, क्योंकि जड़ी बूटियाँ बहुत तेज़ी से खुराक खाती हैं जो कमाद की खुराक का हिस्सा बनती हैं और कमाद की खुराक का तकरीबन 20 से 30% हिस्सा खा जाती हैं। इसलिए जड़ी बूटियों के कंट्रोल के लिए हमें जड़ी बूटियों का बरवकत कंट्रोल भी बहुत ज़रूरी होता है। अगर जड़ी बूटियों का कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये हमारी कमाद की ग्रोथ को नहीं होने देगी और ना ही हमारी कमाद की में शगुफ़े अच्छी तरीके से बन पाएंगे। इसलिए जड़ी बूटियों के कंट्रोल के लिए हमें जो कमाद को मिट्टी चढ़ाने के बाद पहले पानी के साथ डुअल गोल्ड फ्लड करना होगी। तो काश्तकार भाइयों, डुअल गोल्ड जब फ्लड करते हैं तो 2 माह तक जड़ी बूटियों का कंट्रोल रहता है। काश्तकार भाइयों, जड़ी बूटियों के कंट्रोल की एक और भी वजूहत मैं बताता हूँ। जब जड़ी बूटियाँ खेत में नहीं होती तो हमारे कमाद को हवा और रोशनी वाफर मकदार में मिलती है, जिससे हमारे कमाद के पौधे अच्छा क्लोरोफल बनाते हैं और ज़ाय तलीफ का अमल भी तेज़ होता है। तो इस तरह हमारे पौधे ज़्यादा खुराक बनाएंगे और ग्रोथ भी बेहतर करेंगे। इसलिए जड़ी बूटियों का कंट्रोल बहुत ज़रूरी होता है ताकि हमारी ज़मीन पर को वाफर मकदार में रोशनी और हवा मिले और ताकि पौधे अच्छी और बेहतरीन खुराक बना सकें। देखें, हम ये फसल गंदम के बाद गंदम के बाद काश्त होने वाला कमाद बहुत लेट होता है। इसमें हम खादों का भी जल्द से जल्द इस्तेमाल करेंगे। हम कमाद लगाने से 20 से 25 दिन बाद हम यूरिया का इस्तेमाल करेंगे। यूरिया में काश्तकार भाइयों आधा बैग यूरिया और जिंक का इस्तेमाल करेंगे। 6 किलोग्राम जिंक सल्फेट और आधा बैग यूरिया का इस्तेमाल करेंगे। इस तरह हमें जिंक के इस्तेमाल से हमारे पौधों के हार्मोन तेज़ होते हैं
اور وہ زیادہ جڑیں بنیں گی، اور جڑوں کے ساتھ ساتھ ہمارا پودے زیادہ شگوفے بنائیں گے، اور کماد زیادہ شگوفے بنائے گا۔ اس سے ہمارے کماد کی گروتھ بھی بہتر ہوگی، اور کلوروفل بھی زیادہ بنے گا، ہمارے پودوں میں کلوروفل زیادہ بنے گا، تو اس سے زیادہ خوراک بنے گی۔ تو اس لیے کاشتکار بھائیوں، ہم نے پہلے 25 دن میں یوریا اور زنک کا استعمال بھی کرنا ہوگا۔ اس کے بعد کاشتکار بھائیوں، ہمیں 1 ماہ بعد 1 بیگ نائٹرو کھاد ڈالیں گے۔ نائٹرو کھاد کیونکہ کاشتکار بھائیوں 1 بیگ ڈی اے پی سے ہماری کماد کی فاسفورس پوری نہیں ہوگی، اس لیے ہم 1 ماہ بعد نائٹروفاس 1 بیگ نائٹروفاس کا ڈالیں گے، ساتھ دانے دار زہر ڈالیں گے۔ دانے دار زہر میں کاشتکار بھائیوں ہم 8 کلو گرام ریفری فیپرونیل ڈالیں گے۔ فیپرونیل کاشتکار بھائیوں ایک ٹھنڈا زہر ہوتا ہے جو فصل کے میں جس میں پی جی آر ہوتے ہیں، اور فصل کی گروتھ کو بہتر کرتا ہے، اور اس سے ہمارا کماد بورر سے محفوظ رہے گا اور ساتھ گروتھ بھی بہتر کرے گا۔ تو 1 ماہ بعد نائٹروفاس کے ساتھ دانے دار زہر کا استعمال ضرور کرنا ہے۔ اس کے بعد کاشتکار بھائیوں ہمیں 15 دن بعد آدھا بیگ یوریا ڈالنا ہے۔ یوریا کاشتکار بھائیوں ہم نے تھوڑے وقفے سے یعنی 15 دن کے وقفے سے آدھا بیگ ڈالتے رہنا ہے، تاکہ ہماری یوریا کی ضرورت یوریا ساتھ کے ساتھ ملتی رہے۔ اسی طرح کاشتکار بھائیوں 1 ماہ بعد یعنی 1 ماہ بعد نائٹروفاس ڈالیں گے، پھر کاشتکار بھائیوں 15 دن بعد آدھا بیگ یوریا کا ڈالیں گے، پھر کاشتکار بھائیوں اس سے مزید 15 دن بعد ہم 1 بیگ نائٹروفاس کا ڈالیں گے، اور ساتھ آدھی بیگ یوریا کا ڈالیں گے۔ اس طرح کاشتکار بھائیوں ہمیں 2 بیگ نائٹروفاس کے ہو جائیں گے، اور یوریا کا ساتھ کاشتکار بھائیوں مزید ہم اکتوبر تک 15 دن کے وقفے سے آدھا بیگ یوریا کا ڈالتے رہیں گے۔ اور اس کے بعد کاشتکار بھائیوں 2.5 ماہ بعد ہم کماد کو گوڈی والی ہل چلائیں گے۔ گوڈی والی ہل چلانے کے بعد ہم اس میں کاشتکار بھائیوں جب گوڈی والی ہل سے اچھی طرح کماد کی جتائی ہوگی، اس کی جتائی کے بعد ہم مڈوں پر مٹی چڑھائیں گے۔ مڈوں پر مٹی چڑھاتے وقت کاشتکار بھائیوں ہمیں آدھا بیگ ڈی اے پی کا لینا ہے، اور 1 بیگ یوریا کا، اور ساتھ 2 تھیلے ریفری دانے دار زہر یا 16 کلو گرام دانے دار زہر استعمال کرنا ہے، اور 4 کلو کاشتکار بھائیوں ہمیں ہیومک ایسڈ استعمال کرنا ہے۔ ان تمام چیزوں کو مکس کر کے ہم نے کھیت میں چھٹا کر دینا ہے۔ چھٹا کرنے کے بعد ہم نے مڈوں پر مٹی چڑھا دینی ہے۔ اس سے کاشتکار بھائیوں ہماری فاسفورس کی ضرورت پوری ہو جائے گی، اور دانے دار زہروں کے استعمال سے ہمارے پودے محفوظ رہیں گے، بورر سے محفوظ رہیں گے۔ کاشتکار بھائیوں لیٹ کاشتہ کماد سے ہمیں بورر سے بچانا بہت ضروری ہوتا ہے، تاکہ ہم بر وقت اچھے اور صحت مند شگوفے حاصل کریں، اور بہترین شگوفے حاصل کر کے ان کی گروتھ کو بہتر کریں۔ تو کاشتکار بھائیوں 2 ماہ کے فصل پر ہم نے 20 گرام جبریکس کی پھر دوبارہ سپرے کرنی ہے، اس سے ہماری گروتھ بہتر ہوگی۔ تو کاشتکار بھائیوں اس طریقے سے ہمیں اکتوبر کے اینڈ تک آدھا بیگ یوریا کا 15 دن کے وقفے سے ڈالتے رہنا ہے۔ اس طرح ہماری کماد کی گروتھ بہتر ہوگی، اور انشاءاللہ ہم اس سے بہترین پیداوار لیں گے۔ تو کاشتکار بھائیوں امید ہے کہ اس طریقے سے آپ بھی کھادوں اور دانے دار زہروں کا استعمال کر کے اپنی کماد کی فصل کی حفاظت کریں گے، ساتھ اچھی گروتھ بھی حاصل کریں گے اور اچھے شگوفے حاصل کریں گے۔ تو ٹھیک ہے کاشتکار بھائیوں، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر ویڈیو کی سمجھ آ گئی تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اللہ حافظ۔